बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हम बिस्तरी करना किसने और कैसे सिखाया था? हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जमा करना जन्नत की लज़्ज़तों में से एक लज़्ज़त है। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इंसान को जमा की ऐसी ही ज़रूरत है जैसे कि ग़ज़ा की। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि खाना पीना इंसान की सबसे पहली और सबसे बड़ी ज़रूरत है। अगर हम खाना और पीना नहीं करेंगे तो फिर हमारा जिस्म और सेहत ज़्यादा अरसा तक बरकरार नहीं रह सकेंगे। बिल्कुल इसी तरह खाने पीने के बाद मियाँ बीवी की शरई मुलाकात नहायत ज़रूरी है। इसी शरई मुलाकात को मुबाशरत, हम बिस्तरी, मुजामत, जमा या मियाँ बीवी का तन्हाई में मोहब्बत भरा काम सर अंजाम देना, जो भी नाम देना चाहें दुरुस्त होगा। जब आप मुबाशरत कायम करते हैं तो आपको सुकून और खुशी महसूस होती है। आप भी अपने आप से प्यार करने लगते हैं। मियाँ बीवी की मुबाशरत के दौरान ऐसे हार्मोन्स खारिज होते हैं जो खुशी का बायस बनते हैं। जब मियाँ बीवी खुश होते हैं तो एतमाद में इजाफ़ा होता है और मोहब्बत में इजाफ़ा होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और यूं नस्ल इंसानी की तख्लीक हुई, जिसकी इब्तदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा फरमाने के बाद हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के अंदर तख्लीक फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर अकेले बशर थे और इनकी जिन्स से कोई भी बशर मौजूद ना था कि जिसके ज़रिए से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उनसियत हासिल करते। चुनाचे आप अपने दिल के अंदर सोचा करते कि काश मेरा भी कोई हम जिन्स बशर होता ताकि मैं भी इससे उनसियत हासिल करता। और अल्लाह तबारक व तआला खूब जानता था जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल के अंदर चल रहा था। जबकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो इनके जिस्म से हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को बाईं पसली से पैदा फरमाया ताकि आप हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम से उनसियत हासिल कर सकें। चुनाचे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो आपने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को अपने सामने देखा तो आपसे सवाल किया कि तू कौन है? तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं औरत हूँ। चुनाचे फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे क्यों पैदा फरमाया है? तो उन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे आपकी तस्कीन के लिए पैदा फरमाया है ताकि आप मेरे कुर्ब से सुकून हासिल कर सकें। नाज़रीन मोहतरम, यही वजह है कि हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंवारे लड़के और लड़की को मस्कीन करार दिया है, क्योंकि दोनों का कोई मोनस नहीं होता। लिहाजा इनकी जल्दी शादी कर देनी चाहिए ताकि वो मियाँ बीवी एक दूसरे के कुर्ब से सुकून पा सकें। बाद रवायात के अंदर आया है कि हज़रत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर खुशी खुशी रहते थे और वहाँ पर पुरऐश ज़िंदगी गुजार रहे थे। लेकिन ये बात याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक दरख्त के करीब जाने और फल खाने से मना फरमा दिया था। जब बाद रवायात के अंदर इस वाक़े को इस तरह जिक्र किया गया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत के अंदर रहते थे तो इनका कोई मुन्नस व गम ख्वार नहीं था, क्योंकि आप अकेले इंसान थे। चुनाचे आपके दिल के अंदर ये चाहत थी कि काश मेरी जिन्स से कोई और भी होता कि जिससे मैं तस्कीन हासिल करता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नींद का गलबा फरमाया। नाज़रीन मोहतरम, ये बात याद रखें कि ये पहली नींद थी जो कि बनी आदम पर तारी हुई। चुनाचे इस नींद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से पैदा फरमाया। चुनाचे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए, आपने अपने सामने एक ऐसी बशर औरत को देखा जो कि आपसे बहुत ज़्यादा मुशाबहत रखती थी और जिनसे बशरियत के अंदर बहुत ज़्यादा हसीन व जमील थी। चुनाचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जैसे ही हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को देखा तो आप सब कुछ जान गए कि ये क्यों और किस वजह से पैदा हुई हैं और इनका नाम क्या है।
کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو پہلے ہی تمام چیزوں کا علم سکھا دیا تھا۔ چنانچہ پھر اس کے بعد فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے علم کا امتحان لینے کے لیے ان کے پاس آئے اور حضرت آدم علیہ السلام کو سلام کیا، اور حضرت آدم علیہ السلام کو سلام کرنے کے بعد فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ تمہارے سامنے جو مخلوق موجود ہے یہ کیا چیز ہے؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ عورت ہے۔ چنانچہ پھر ان فرشتوں نے دوسرا سوال یہ کیا کہ اس عورت کا نام کیا ہے؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا نام ہوا ہے، جس پر فرشتوں نے پھر سوال کیا کہ ان کا نام ہوا کیوں رکھا گیا ہے؟ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے جواب دیا کیونکہ ان کو ایک زندہ انسان سے پیدا کیا گیا ہے، اسی وجہ سے ان کا نام ہوا علیہ السلام رکھا گیا ہے۔ حضرت ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی طرف ایک فرشتے کو بھیجا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو جمع یعنی ہم بستری کرنے کا حکم دیا تو انہوں نے حضرت حوا علیہ السلام سے ہم بستری کی۔ چنانچہ جب حضرت آدم علیہ السلام جماعت سے فارغ ہوئے تو حضرت حوا علیہ السلام نے کہا، اے آدم علیہ السلام یہ تو بہت اچھی چیز ہے، اس کو میرے ساتھ اور زیادہ کرو۔ اس حوالے سے اس کی کوئی سند موجود نہیں کہ یہ روایت درست بھی ہے یا نہیں، اور بعض روایات کے اندر اس واقعے کو کچھ اس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو شجر ممنوعہ کا پھل کھانے کی وجہ سے زمین پر اتار دیا تو وہ کافی عرصے تک ایک دوسرے سے جدا رہے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور اپنے اس اجتہادی خطاب پر بہت زیادہ گریہ وزاری فرمایا کرتے تھے۔ چنانچہ آپ کے رونے کی شدت کی وجہ سے ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کی سفارش کی، جس پر اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے دل کے اندر توبہ کرنے کے طریقے کا اعادہ فرمایا۔ میرے پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے میری بارگاہ کے اندر توبہ کرو تو میں تمہاری توبہ کو قبول کر لوں گا۔ چنانچہ پھر اس طرح سے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کرتے ہوئے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو خوشخبری سنانے کے لیے بھیجا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کی توبہ کی مقبولیت کی خوشخبری ان کو سنائی، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کو لے کر آپ مکہ مکرمہ تشریف لائے اور وہاں پر کعبۃ اللہ شریف کی حضرت آدم علیہ السلام نے بنیادیں رکھی اور حجر اسود پتھر کو بھی نصب کیا جو کہ آپ کے ساتھ جنت سے آیا تھا۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام سے میدان عرفات کے اندر دونوں کی ملاقات کروائی۔ چنانچہ عرصے کی دوری اور وقت اور دنیا کی تغیرات کی وجہ سے دونوں کے اندر کافی تبدیلیاں آ چکی تھی، اس وجہ سے دونوں ایک دوسرے کو نہ پہچان سکے، جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تعارف کا کام کروایا اور دونوں کا ایک دوسرے سے تعارف کروا دیا۔ ناظرین محترم، اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام اکٹھے رہنے لگے، لیکن چونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو جنت کے اندر حضرت حوا علیہ السلام سے قربت کرنے سے منع کر دیا گیا تھا اور نہ ہی کسی قسم کی طوالت و تناسل کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اس لیے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام علیحدہ علیحدہ سویا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دو کہ وہ حضرت حوا علیہ السلام سے جمع کریں اور ان کو آداب معاشرت بھی سکھاؤ۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کو اپنی بیوی حضرت حوا علیہ السلام کے قریب ہونے کا حکم دیا اور ان کو آداب معاشرت بھی سکھائے اور انہیں اس بات کا حکم دیا کہ یہاں سے اٹھ کر حضرت حوا علیہ السلام کے پاس جا کر لیٹیں۔ چنانچہ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، جس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام جب واپس آئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ نے اپنی بیوی کو کیسا پایا؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بہت اچھا پایا۔ ناظرین محترم، اس حدیث پاک کے بارے میں علماء کرام نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ یہ حدیث منکر ہے، کیونکہ اس حدیث کے اندر
दोहरा रवी ऐसे हैं कि जिनको इमाम बुखारी ने मुनकर करार दिया है। फिर इसके बाद हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने नस्ल इंसानी की इब्तदा हुई और बाद रवायात के अंदर जिक्र है कि आप में हमल ठहरे और आपके यहाँ 20 लड़के और 20 लड़कियाँ पैदा हुईं और इस तरह से नस्ल इंसानी फलती फूलती हुई आज हम तक पहुँची है। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमें वापस अपने मकाम जन्नत के अंदर पहुँचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।